बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में मिलिट्री कोर्ट्स या फौजी अदालतों के हवाले से समात आज जो बात करने हम जा रहे हैं जी, इंपॉर्टेंट है। ये 7 रुकनी बेंच है और 7 रुकनी बेंच में जो जजेस के सवालात या ऑब्जर्वेशंस हैं उसके हवाले से कितने जज ऐसे हैं जो ऐसे सवालात करते हैं जिनमें मिलिट्री कोर्ट्स में जो फौजी अदालतों में जो फैसले किए जा रहे हैं या जो समातें की जा रही हैं शहरियों की, वो उनके खिलाफ होते हैं। और कितने जज ऐसे हैं जिनकी ऑब्जर्वेशंस जो हैं वो लगता ये है कि वो फौजी अदालतों में जो समात हो रही है उस हवाले से वो अपना फैसला जो है हक में ही देंगे। लेकिन उसके अंदर क्या क्या वेरिएशंस हो सकती हैं वो मैं आपको आज तमाम जजों के हवाले से, उनकी ऑब्जर्वेशंस के हवाले से वो कुछ गुजारिशात करूंगा। और आज जस्टिस नईम अफगान साहब जो कि रुकन है बेंच के, उनकी कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं वो बहुत ज़बरदस्त हैं। उनसे कुछ इंडिकेट हो रहा है कि उनका जहन क्या है, क्या उनके दिमाग के अंदर चल रहा है, उस हवाले से गुजारिशात करेंगे। और ये आइडिया भी मुझे वहीं से जनरेट हुआ कि ये जजेस के दिमाग में क्या चल क्या रहा है और ये क्या कहना चाहते हैं और ये क्या प्रॉबली कर सकते हैं। दिस इज स्ट्रिक्टली माय ओपिनियन। मैं ये नहीं कह रहा कि ये जज साहिबान वही करेंगे या इन्होंने वही करना है। ये जो पूछ रहे हैं वो आज़ाद हैं अपनी ऑब्जर्वेशंस में, अपने सवालात के, क्योंकि उन्होंने केस अंडरस्टैंड करना और उसको आगे लेके चलना और फैसला करना है, बड़ा फैसला करना है। बहरहाल बारी बारी जरा देख लेते हैं, क्योंकि आज नईम अख्तर अफगान साहब ने एक ऑब्जर्वेशन दी थी और फैसल सिद्दीकी साहब जो कि सिविल सोसाइटी के वकील हैं वो आर्गुमेंट कर रहे हैं। और वो जो आर्गुमेंट कर रहे हैं वो मैंने पहले भी आपको बताया था कि वो ये कह रहे हैं कि नॉट नेसेसरली आपको ये जो कलअदम करार नहीं देनी है आर्मी एक्ट की जो शिकें हैं, क्योंकि ये अपील सुनी जा रही है और इससे पहले जो फैसला हुआ है उस फैसले में इन शिकों को कलअदम करार दिया हुआ है। तो उन्होंने कहा कि जी मेरे पास दरमियानी रास्ता है, तो उसके ऊपर आप चल के तो जरा देख लें, आप इंटरप्रेट करके तो शहरियों को तो निकाल लें इस ट्रायल में से। तो आज नईम अख्तर अफगान साहब ने उनसे कहा कि ये जो आप तमाम तर दलाइल अपने दे रहे हैं, और उन्होंने कहा कि स्पीकिंग, बड़े केयरफुली उन्होंने इसको फॉर्मुलेट किया तमाम मामले को। उन्होंने कहा कि जी मैं स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, जहां तक मेरी जात का ताल्लुक है, उन्होंने जरा अलहदा कर लिया अपने आप को बाकी 6 जजों से, ताकि उनकी ऑब्जर्वेशन का कोई असर ये ना ले कि शायद ये तमाम बेंच की है या वो असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि एज पर एज आई एम कंसर्न, स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जो आप दलाइल दे रहे हैं कि आप आइन को और कानून को इस तरह इंटरप्रेट करें, उसकी तशरीह ऐसे करें कि आप ये कहें कि फौजी अदालतों के अंदर जो ट्रायल हो रहा है वो इल्लीगल है, हो नहीं सकता, प्रोसीजर ठीक नहीं है, तो ये आपके बिल्कुल दलाइल जो हैं इर्रेलेवेंट हो जाएंगे जब ये अगर फैसला हुआ कि ये शिकें जो हैं गैर आइनी हैं। यानी कि वही फैसला हुआ जो पहले जज साहिबान ने सुप्रीम कोर्ट के किया हुआ है कि ये आइन से मुतसादिम है। फौज का किरदार जो है आइन के तहत वो शहरियों का ट्रायल करना नहीं है। तो नईम अख्तर अफगान साहब ने इस बात को रेफरेंस देते हुए कहा कि अगर हमने ये डिसाइड किया कि ये जो शिकें हैं ये गैर आइनी है, तो आपके तो तमाम दलाइल ही इर्रेलेवेंट हो जाएंगे। तो जिसके ऊपर फैसल सिद्दीकी साहब का कहना था कि मैं आपको एक ऑप्शन के तौर पर ये दलाइल दे रहा हूं और अगर आप मुझे रिलीफ देंगे इन सेक्शंस को आर्मी एक्ट की जिसके तहत शहरियों का ट्रायल किया जा रहा है, तो आई विल बी मोर देन हैप्पी। तो जो ये जो ऑब्जर्वेशन है नईम अख्तर अफगान साहब की, वो रिफ्लेक्ट करती है कि उनके जहन में ये ऑप्शन मौजूद है कि ये जो सेक्शंस जो हैं गैर कानूनी या गैर आइनी हैं, आइन से मुतसादिम हैं। तो मेरे हिसाब से ये फैसला वो कर सकते हैं, कह सकते हैं कि ये गैर आइनी है। तो ये जज साहब को अगर आप मार्क कर लें, नईम अख्तर अफगान साहब को, ये उन जजों के अंदर शामिल हो सकते हैं कि जो फैसला बरकरार रखें जो पहले सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दी हुई है आर्मी की सेक्शंस 21D और 21D2। अच्छा, अब आ जाएं जरा दीगर बेंच के मेंबरान की, और उसमें जो जज साहिबा है मुसर्रत हिलाली साहिबा,
ان کا جو وٹ ہے عدالت کے اندر یا ان کا جو طریقہ کار ہے کیس سننے کا، کیونکہ ان کے جو ہیومر جو ہے ان کا وہ بہت زبردست ہے، اور میرا خیال ہے کہ وہ بعض دفعہ جب کیس کے اندر بہت زیادہ سیریسنس کریپ ان ہونا ہو جاتی ہے، صحافی تو اونگنے لگ جاتے ہیں بیچارے، لمبی سماعت ہوتی ہے جی، ہم تقریباً صبح 9:30 بجے سے لے کے تو 1 بجے تک سماعت چلتی ہے، آدھے گھنٹے کا وقفہ ہوتا ہے، تو وہ بہت زیادہ اس کے اندر بعض دفعہ جو ہے وہ سیریسنس آ جاتی ہے اور بہت زیادہ خشک، آپ سمجھتے ہیں نا، سخت ہو جاتے ہیں، تو اس کے اندر مسرت ہلالی صاحبہ کے جو کوسچنز یا ریمارکس یا بعض دفعہ سینس آف مزاح ہے، وہ دوبارہ سے کیس کو جو ہے تر و تازہ کر دیتی ہے، ماحول کو، ایٹماسفیئر کو جو ہے ریوائیو کر دیتی ہے، آئی وڈ سے۔ تو آج ان کی آبزرویشن بھی ہیں، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا کچھ، اور آج انہوں نے جو باتیں کی عدالت کے اندر، ان سے کیا لگتا ہے یہ آپ بھی مجھے بتائیے گا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ وہ بھی جو ہے ہو سکتا ہے کہ آرمی فوجی عدالتوں میں شہریوں کے ٹرائل کے حوالے سے جو اپیل آئی ہوئی ہے اس کو نہ مانیں۔ بہرحال اب دس از مائی اوپینین، سمپل اوپینین، وہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے، ان کو حقائق کا پتہ ہے اور وہ آزاد ہیں اس کے اندر، بالکل وہ کر سکتی ہیں، دوسری طرف بھی فیصلہ کر سکتی ہیں۔ لیکن مجھے آج ان کی باتیں سن کے حیرت یہ ہوئی، انہوں نے جب اپنا انٹروڈکشن کروایا اور انہوں نے کہا کہ میرے ابا جو تھے وہ فریڈم فائٹر تھے، اور فریڈم فائٹر کیسے تھے، وہ جل سیاہ کے دور کے خلاف نہیں فریڈم فائٹر تھے، وہ انگریزوں کے خلاف فریڈم فائٹر تھے۔ اور انہوں نے، مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا کہ ان کی تو ساری زندگی جو ہے وہ تقریباً جیلوں میں ہی گزری ہے، تو لیکن انہوں نے اپنی جو لڑائی ہے وہ نہیں چھوڑی۔ تو اس کے اوپر جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ سے کہا گیا کہ آپ بھی فریڈم فائٹر ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں فائٹر ہوں، آئی ایم اے فائٹر، جس کے اوپر فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ جی آپ بالکل فائٹر ہیں، ہمیں آپ کا رول جو ہے عدلیہ کی بحالی کی موومنٹ میں وہ یاد ہے۔ تو مسرت ہلالی صاحبہ نے عدلیہ کی بحالی کی موومنٹ میں بھی حصہ ڈالا ہوا ہے، جس میں انہوں نے جنرل پرویز مشرف کے خلاف آپ کہہ لیں کہ باقاعدہ مہم چلائی ہوئی ہے۔ ایک فریڈم فائٹر کی بیٹی ایک جنرل پرویز مشرف صاحب کے خلاف عدلیہ بحالی تحریک کی ممبر، اور خود وہ کہتی ہیں کہ میں فائٹر ہوں، تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ وہ ان کا جو ذہن ہے اس کے اندر یہ آپشن کہیں نہ کہیں موجود ہوگا کہ میں شہریوں کا ٹرائل جو ہے فوجی عدالتوں میں کس حد تک الاؤ کر سکتی ہوں یا نہیں کر سکتی ہوں۔ تو میرے خیال میں جو کیس ہے اس کے اندر، تو ایک اور جج صاحبہ، مجھے آج انکشاف ہوا مسرت ہلالی صاحبہ کے بیک گراؤنڈ کا، تو آئی وڈ پیئر ہر ود ایسے ججوں کے اندر جو کہ یہ کام کر سکتے ہیں کہ شہریوں کا ٹرائل وہ ختم کر دیں فوجی عدالتوں میں۔ تیسرے جج صاحب جو ہیں وہ جسٹس جمال مندوخیل صاحب، تو ماشاءاللہ ان کے ماتھے پہ جو روز روشن کی طرح مجھے بعض دفعہ لگتا ہے کہ لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی اس حق میں فیصلہ نہیں کرنا کہ شہریوں کا ٹرائل جو ہے وہ فوجی عدالتوں میں ہوگا۔ تو مجھے تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب کے کانڈکٹ سے یہ بھی لگتا ہے کہ وہ بعض دفعہ جو ہے وکلاء کو راستہ بھی دکھا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے آرگومنٹس یہ ہیں، ان کے اندر پیچیدگیاں یہ ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ ان کا جو سوالوں کا رخ ہے وہ فوجی عدالتوں میں سیولینز کے ٹرائلز کے حوالے سے بہت زیادہ کرٹیکل ہے۔ تو جو تیسرے جج صاحب میں نے آپ کو بتا دیے، آئیڈینٹیفائی کر دیے جو کہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب ایک مسٹری جج صاحب ہے، مسٹری جج صاحب، وہ پراسرار جج صاحب اس بینچ کے کون ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں گا اینڈ میں، اور میرے خیال میں اٹ ول بوائل ڈاؤن ٹو ہز ڈیسیژن کہ وہ کیا فیصلہ لیں گے۔ ہو سکتا ہے یہ بڑا کلوز فیصلہ ہو، سپلٹ فیصلہ ہو، 3-4 7 کیونکہ ججز ہیں، 4 ججز ایک سائڈ پر چلے جائیں، 3 ججز ایک سائڈ پر چلے جائیں، میرے ذہن میں یہ آتا ہے کہ شاید یہ سپلٹ ڈیسیژن ہو۔ لیکن میرا ذہن جو ہے وہ ان ججز کی جو زندگی ہے تمام تر وہ اس کام میں گزری ہے، قانون اور آئین کی انٹرپریٹیشن کے اندر، کیسز سننے کے اندر۔
तो I can be wrong. That's what I want to say, and I am repeating it again and again. This is just my impression जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं. अब आ जाइए, करना तो मुझे अमीनुद्दीन साहब का सबसे पहले था थोड़ा सा कि उनकी ऑब्जर्वेशंस क्या होती हैं. जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो हैं वो उनकी ऑब्जर्वेशंस जो होती हैं वो कानून में जो कुछ लिखा हुआ है, आइन के अंदर जो कुछ लिखा हुआ है वो उसके हवाले से होती हैं, और वो अपना माइंड जो है वो बहुत क्लियरली एक्सप्रेस कर देते हैं वुकला के सामने. जो आर्गुमेंट हो रहा होता है वो फिर उनको कहते हैं कि जी अगर आप ये बात कर रहे हैं तो इसके अंदर ये भी तो लिखा हुआ है, अगर आप ये कह रहे हैं कि शहरियों का ट्रायल नहीं हो सकता तो ये पार्लियामेंट ने भी तो किया हुआ है, आइन के अंदर ये लिखा हुआ है, कानून के अंदर ये लिखा हुआ है. तो मुझे वो बड़ा उनका जो एक क्लियर रॉबस्ट किस्म का ओपिनियन जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब का नजर आता है, जो बेंच के सरबराह हैं, कि ये फौजी अदालतों में जो सिविलियंस के ट्रायल्स हो रहे हैं शायद इनके जहन में ये है कि कानून बना हुआ है तो बना हुआ है, इसमें हम क्या कर सकते हैं, हमने तो आइन और कानून के मुताबिक चलना है. तो और तीसरे जज जो है वो बेंच के जो सीनियरिटी में मेरा ख्याल है मोहम्मद अली मजहर साहब हैं. मोहम्मद अली मजहर साहब जो है वो बड़े अच्छे जज हैं. उनके आप सवालात सुन लें, उनके आप ऑब्जर्वेशंस देख लें, उनके आप कानून के अंदर जो मुशगाफियाँ हैं उनके हवाले से उनकी अप्रोच आप देख लें तो आप कहते हैं कि यस, वेरी आर्टिकुलेट और बहुत एक्टिवली वो बेंच की जिस तरह जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब एक्टिव रहते हैं उसी तरह मोहम्मद अली मजहर साहब भी एक्टिव रहते हैं बेंच के अंदर. तो ये दोनों जज साहिबान हैं, बाज दफा तो आपस में लगता है कि ये जवाबुल जवाब कर रहे होते हैं. वुकला बेचारे मुंह तकते रह जाते हैं कि यार ये जजेस के जो सवाल हैं वो आपस में ही एक जवाब दे रहे हैं तो वो फिर दूसरा उसके ऊपर जवाब दे रहा है, सवाल कर रहा है. लेकिन एलिमेंट ऑफ रिस्पेक्ट जो है दोनों जजेस के दरमियान, इट इज कमेंडेबल. माय ब्रदर के अलावा दोनों साहिबान जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब बात नहीं करते हैं. जब भी वो आपस में बात करते हैं बेशक वो एक दूसरे से इख्तलाफ ही क्यों ना कर रहे हो, लेकिन आई हैव नेवर सीन एनी ऑफ द जज, इन दोनों में से मोहम्मद अली मजहर साहब से और जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब से, कि उन्होंने अपनी आवाज तक भी रेस की हो. लेकिन वो आइन और कानून की जब बात कर रहे होते हैं तो आपको उनके व्यूज जो है मुख्तलिफ डायरेक्शंस में, पोल्स अपार्ट, डाइवर्जेंट किस्म के उनके व्यूज होते हैं उसके ऊपर. तो मोहम्मद अली मजहर साहब भी जो हैं वो आइन और कानून के अंदर जो बंद बांधे गए हैं, बंद तो बांधा गया है ना जी. पार्लियामान ने अगर आइन और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर चेंजेस करके, आर्मी एक्ट के अंदर तब्दीलियां करके अगर ये अलाउ किया है कि आर्मी जो है शहरियों का ट्रायल कर सकती है, तो वो लिख के किया है ना उन्होंने, और वो सेक्शन के अंदर मौजूद है. तो मुझे लगता है मोहम्मद अली मजहर साहब फील्स कंस्ट्रेंट के ये मिलिट्री ट्रायल्स जो है पार्लियामान ने किए हुए तो इसमें है. लेकिन एक चीज मुझे मोहम्मद अली मजहर साहब के कॉन्डक्ट में या सवालों के अंदर नजर आई, वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूं कि उन्होंने इमरान खान साहब के वकील उज़ैर भंडारी साहब से ये नज़ीरें मांगी थी, प्रेसिडेंट्स मांगी थी. यानी कि सुप्रीम कोर्ट के केसेस जो होते हैं वो नज़ीरें होती हैं, प्रेसिडेंट्स होती हैं, उसको जजमेंट लॉ भी कहते हैं, कि माजी के अंदर कैसे कैसे जजेस ने क्या क्या चीज़ें डिसाइड की, और अच्छी चीज़ें जो हैं वो फिर जजेस उनके ऊपर अपने फैसलों के अंदर बिल्ड करते हैं, तो वो जजमेंट लॉ भी कहलाता है. तो मोहम्मद अली मजहर साहब ने उनसे कहा था कि मुझे नज़ीरें दें कि क्या इस केस के अंदर हम पार्लियामान को डायरेक्शंस दे सकते हैं, यानी कि अगर कानून के अंदर कोई इंप्रूवमेंट वाला हिस्सा है जिसको इंप्रूव किया जा सकता है, जिसको बेहतर किया जा सकता है, तो क्या हम पार्लियामेंट को कोई डायरेक्शंस दे सकते हैं. और इसकी उन्होंने मिसाल इंडिया के जूरिस्प्रूडेंस से ली थी कि उज़ैर साहब जो इमरान खान साहब के वकील थे वो बता रहे थे कि इंडिया की जूरिस्डिक्शन के अंदर अपील फराहम की गई है. तो उन्होंने ये मिसाल दे के पूछा था कि हमें बताएं कि क्या सुप्रीम कोर्ट जो है वो पार्लियामान को डायरेक्शंस दे सकता है या नहीं दे सकता. सो आई एम अज्यूमिंग एनीबॉडीज गेस कि वो अपना जब फैसला लिखें तो उसमें ये कहें कि बाज़ चीज़ें जो हैं उनके अंदर इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है. अच्छा जी, अब 3 जज मैंने आपको ऐसे आइडेंटिफाई कर दिए
جو کہ یہ فیصلہ جن کے سوالات بڑے کرٹیکل ہوتے ہیں سویلینز کے ٹرائلز کے حوالے سے. اچھا, اب جسٹس امین الدین اور جسٹس محمد علی مظہر, وہ میں نے آپ کو آئیڈینٹیفائی کر دیا کہ دے فیل کہ آئین اور قانون اور پارلیمان نے جو کام کیا ہوا ہے اس کی کوئی وجہ موجود ہے, تو لیٹ اٹ بی. اور اب تیسرے جج جو محمد علی مظہر صاحب والے سیٹ آف ججز کے اندر جسٹس اظہر رضوی, حسن اظہر رضوی صاحب, اچھا ماشاءاللہ بہت اچھے جج ہیں. ان کی ججمنٹس جو ہیں فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر, وہ وکلاء نے انہی کو پیش کی اس کیس کے اندر کہ یہ آپ کی ججمنٹ تھی, رپورٹڈ ججمنٹ ہے, بڑی زبردست ججمنٹ ہے. تو وہ ان کا بھی ذہن جو ہے, مجھے لگتا یہ ہے کہ ان کے سوالات سے کہ وہ یہ شاید امین الدین صاحب اور محمد علی مظہر صاحب جس طریقے سے چیزوں کو دیکھتے ہیں اور پرکھتے ہیں, حالانکہ ان کا اپنا حسن اظہر رضوی صاحب کا انداز ہے چیزوں کو دیکھنے کا, لیکن آئی فیل کہ آپ ان کے ساتھ ججز کے ساتھ لے جا سکتے ہیں. تو اب میں نے 3 ججز آپ کو ایسے آئیڈینٹیفائی کر دیے جو کرٹیکل ہو سکتے ہیں شہریوں کی ٹرائل کے حوالے سے ملٹری کورٹس کے اندر. 3 جج میں نے ایسے آئیڈینٹیفائی کر دیے جو فیل کرتے ہیں کہ لا اور کانسٹیٹیوشن کے اندر پارلیمان نے اگر بنایا ہے تو کورٹس جو ہیں وہ کریچرز ہیں کانسٹیٹیوشن کے, اور انہوں نے آئین اور قانون کو اسی طرح امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے جو منشا ہوتی ہے. اور اب ایک مسٹری جج جن کی میں بات کر رہا تھا کہ وہ پراسرار شخصیت, میں معذرت چاہتا ہوں کہ جج کے نام کے ساتھ پراسرار کہنا, شخصیت کہنا عجیب سا لگتا ہے, لیکن مجھے ان کے حوالے سے, ان کے کانڈکٹ کے حوالے سے آل پریز ٹو ہم, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا جی, جب وہ تاش کھیل رہے ہوتے ہیں پوکر کے اندر تو یو کیپ یور کارڈز کلوز ٹو یور چیسٹ. تو یہ ان کی خاصیت یہ ہے, اور یہ حیران کن طور پہ ان کی یہ خاصیت ہے جسٹس شاہد بلال شاہد صاحب کی, کہ یہ آبزرویشنز نہیں دیتے ہیں. یہ سوال بھی میں نے ان کو, جب سے میں یہ کیس کور کر رہا ہوں, میں نے نہیں دیکھا ان کو, اور مجھے کوئی ہو گئے ہیں تک 3 ہفتے ہو گئے میں یہ کور کر رہا ہوں, میں نے ان کو سوال کرتے ہوئے نہیں دیکھا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ انگیجڈ نہیں ہوتے. تو جب ہم بیٹھ کے کمرہ عدالت کے اندر سامنے ججز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کا کانڈکٹ, ججز آپس میں بات بھی کر رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے سے سوال بھی کر رہے ہوتے ہیں, ججز نوٹس بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, ججز کتابیں کھول کے پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں, وکیل ان کو پڑھا بھی رہے ہوتے ہیں, تو جسٹس بلال شاہد صاحب جو ہیں وہ ان تمام کاموں کے اندر جو ہیں ویری کینلی ہی از ٹیکنگ نوٹس, ہی از ڈوئنگ ہز ورک, ہی از لسننگ ٹو دا لائرز. تو وہ بہت انگیجڈ ہوتے ہیں, انگراسڈ ہوتے ہیں اس پروسیڈنگ کے اندر. لیکن انہوں نے آج تک ایسا کوئی سوال یا آبزرویشن نہیں دی ہے جس سے میں آپ کو یہ بتا سکوں واٹ از انسائڈ ہز ہیڈ, کہ ان کے دماغ میں کیا چیزیں چل رہی ہیں. اس لیے یہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ مسٹری جج ہیں, اور ججمنٹ کی ریشو جو ہے یہ 4-3 یا 3-4 جو ہے, کس پلڑے میں یہ جائے گا, مجھے لگتا ہے وہ شاہد بلال صاحب کے ذہن میں کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا, ان کے حوالے سے ووٹ جو ہے وہ جس طرف جائے گا تو بینچ میں پلڑا وہاں پہ بھاری ہو جائے گا. اگر انہوں نے یہ کہا کہ ملٹری کورٹس کے اندر شہریوں کے ٹرائل نہیں ہو سکتے تو پھر یہ پلڑا بھاری ہو جائے گا, اور اگر انہوں نے یہ کہا کہ ہو سکتے ہیں تو پھر جو بینچ کے سربراہ ہیں امین الدین خان صاحب, محمد علی مظہر صاحب ہیں ان کے ساتھ, اور ساتھ نعیم اختر تیسرے جج جن کا میں نے آپ کو بتایا تھا حسن اظہر رضوی صاحب ہیں, تو وہ پلڑا بھاری ہو جائے گا. تو ان کے حوالے سے اگر مجھے کوئی آبزرویشن ملی تو میں اگلے ولاگ کے اندر آپ کی نظر کروں گا. اور ڈسکلیمر, یہ لوگوں کی جانکاری کے لیے, لوگوں کی انفارمیشن کے لیے میں نے یہ تمام باتیں کی ہیں. although I understand as a court reporter کہ اس قسم کے معاملات کے اندر آپ جو ہے وہ کم کومنٹ کرتے ہیں. ایک میں نے بہت احتیاط سے چیزوں کو کوشش کی ہے کہ میں آپ کو نریٹ کروں. 2, اور میں آپ کو یہ بھی چاہتا تھا کہ ان کورٹ کے اندر جو چیزیں چل رہی ہوتی ہیں اس حوالے سے آپ کو بھی معلومات ہوں, اور آپ کا حق ہے.
اور اگر یہ لائیو ٹرانسمیشن کے اندر یہ چل رہا ہوتا تمام پروسیڈنگز تو آئی ایم شیور کہ جو چیزیں رپورٹرز جو ہیں بیٹھ کے آبزرو کر رہے ہوتے ہیں بڑی کینلی، وہ آپ بھی ان چیزوں کو اسی طرح آبزرو کرتے. فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.